आर्टिकल 370 वापस ला सकते हैं, वो लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। इसमें पार्लियामेंट में मेजॉरिटी चाहिए, जो अनफॉर्चुनेटली वी डोंट हैव। मैं 35A के बारे में कह सकता हूँ, वो हम ज़रूर वापस लाएंगे किसी ना किसी शक्ल में। जम्मू कश्मीर न्यूज़ सर्विस में आपका खैर मकदम है। हम इस वक्त मौजूद हैं गांदरबल में, और गांदरबल में हमारे साथ डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी के एक उभरते हुए रहनुमा हैं। हम इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे, ये जो आज गांदरबल के दौरे पे आए हुए हैं, क्या मुद्दा मकसद लेकर आए हैं, और इस वक्त चूंकि पार्लिमानी इंतखाबात जारी हैं, इस हवाले से भी इनसे जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ इनके ज़िंदगी के कुछ वाक़ात या हालात भी जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी ज़िंदगी कहाँ किस तरह गुजरी है। सदाम आज़ाद साहब, आपका खैर मकदम है जम्मू कश्मीर न्यूज़ सर्विस में। हम सबसे पहले आपसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपकी ज़िंदगी कहाँ और किन हालात में गुजरी है। शुक्रिया पहले, और मैं यहाँ हमारे जो दोस्त हैं और बहनें हैं, उनसे शुक्रिया करना चाहूँगा कि मुझे इतना अच्छा वेलकम दिया और मेरे से बातचीत की। और गांदरबल में हमारे जो लीडर हैं, हमारे भाई जिन कैसर सुल्तान, उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा कि मुझे अपने घर पे बुलाया। आपने पूछा, मेरी ज़िंदगी ज़्यादातर एक पॉलिटिकल फैमिली में बीती है। मैं बिजनेसमैन था काफ़ी साल, और अब जब से हमारे फादर ने डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी शुरू की है, तो मैं एक मामूली वर्कर की हैसियत से पार्टी की मदद कर रहा हूँ। और जो ने मुझे डे वन पे कहा कि एक मामूली वर्कर की हैसियत से ग्राउंड लेवल पे जाइए, लोगों से बातचीत करिए और मसले समझिए, तो मैं उसी प्रोसेस में हूँ अभी। सदाम साहब, चूंकि इस वक्त पार्लिमानी इंतखाबात जारी हैं, तो इस हवाले से आप अपनी पार्टी को किस मुकाम पर देख रहे हैं? देखिए, हमारी पार्टी 1 साल पुरानी पार्टी है। यहाँ 30-30, 70 साल पुरानी पार्टियां हैं, नो डाउट अबाउट दैट। मगर मुझे लगता है इस 1 साल में ही हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। हमने कैंडिडेट डाले हैं, सरूरी साहब हैं, सलीम परेज साहब हैं, और आमिर भट्ट साहब हैं। हमने यंग लोग डाले हैं कुछ, जैसे सलीम परेजी, आमिर भट्ट साहब। इनका पॉलिटिकल फैमिली से कुछ लेना देना नहीं है, ये एक नई आवाज़ें हैं, ये ग्राउंड रियलिटी जानते हैं कश्मीर, जम्मू कश्मीर की। मेरे हमारी पार्टी के नज़रिए से ये बहुत ज़रूरी था कि हम नए लोग डालें, और ऐसे लोग डालें जिनका इरादा एक ही है, वो है जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट। तो इंशाल्लाह मैं पब्लिक से गुजारिश करूँगा कि DPAP बाल्टी के लिए वोट करें, हमें एक नया दौर जम्मू कश्मीर में शुरू करने की इजाज़त दें। सदाम साहब, हमें ये बताएं कि लोगों के बीच अगर आपकी पार्टी के उम्मीदवार जाएंगे तो क्या मुद्दा और क्या लेकर जाएंगे जिनके हवाले से लोग उनको वोट देंगे? देखिए, बात यह है कि जम्मू कश्मीर में बहुत देर बाद चुनाव हो रहे हैं, असेंबली और लोकसभा के। यहाँ मुद्दे बहुत हैं, और मेरे नज़रिए से सारे मुद्दे इंटर रिलेटेड है। बेरोज़गार का मुद्दा है, उससे इंटर रिलेटेड ड्रग यूज़ है, क्योंकि बच्चे घर पे बेकार बैठे हुए हैं। जी। आगे इंफ्रास्ट्रक्चर का मुद्दा है, रोड्स का मुद्दा है। सुपरफिशली कुछ रोड बन गए हैं, हाँ जी, मगर इलेक्ट्रिसिटी का मुद्दा है। जमहूरियत चलती है रिप्रेजेंटेटिव से, MLA से और MP से। ब्यूरोक्रेट्स का इसमें इम्पोर्टेंट रोल होता है, नो डाउट अबाउट इट, पर जमहूरियत ब्यूरोक्रेट से नहीं चलती, क्योंकि बहुत बार ये होता है कि ब्यूरोक्रेट्स इश्यूज नहीं समझते। तो जो भी ये मुद्दे हैं, उनका एक हल ढूंढने के लिए इलेक्शन होना बहुत ज़रूरी था। तो इंशाल्लाह इस इलेक्शन में, अगर मैं कहता हूँ डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी को मौका मिले जम्मू कश्मीर की पब्लिक को सर्व करने का, तो आप
میں یہ کہوں گا کہ غلام نبی آزاد صاحب کے 2.5 سال کے ٹرم کو دیکھیے، ان نے اتنا ڈیلیور کیا اور پرومس کم کیا، اور آج جس ڈسٹرکٹ میں بھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں وہ غلام نبی آزاد صاحب نے ہی بنایا تھا۔ صدام صاحب، جیسا کہ آپ نے بولا کہ ڈیموکریٹڈ پروگریسو آزاد پارٹی صرف 1 سال پرانی پارٹی ہے، تو آپ جیسے کہ جانتے ہیں 2019 میں یہاں پہ کیا کچھ ہوا، اسٹیٹ سے یونین ٹیریٹری بنائی گئی، 370 ہٹایا گیا، 35A ہٹایا گیا، تو کیا آپ کا یہ بھی مدعا رہے گا آپ کی پارٹی کا کہ ان چیزوں کو واپس لایا جائے؟ دیکھیے، غلام نبی آزاد صاحب نے پہلے ہی کہا، جو بھی آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کیا کہتے ہیں آرٹیکل 370 واپس لا سکتے ہیں، وہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اس میں پارلیمنٹ میں میجورٹی چاہیے، جو انفارچونیٹلی وی ڈونٹ ہیو۔ میں 35A کے بارے میں کہہ سکتا ہوں، وہ ہم ضرور واپس لائیں گے کسی نہ کسی شکل میں۔ ہمارے پاس لینڈ بہت کم ہے، ایز یو نو، فلیٹ لینڈ۔ تو آپ دیکھیں گے نارتھ ایسٹ اسٹیٹس کو دیکھیں گے یا ہماچل کو دیکھیں گے، پہلا حق اسٹیٹ سبجیکٹ کا ہوتا ہے، پہلا حق گورنمنٹ جابس کا اسٹیٹ سبجیکٹ کا ہوتا ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے، ہمارے کشمیری لوگوں کے لیے۔ میں اس پہ اتنا ہی کہوں گا۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں گاندربل ضلع کے ضلع صدر قیصر سلطان جن صاحب۔ ہم ان سے بھی یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ اگر لوگوں کے بیچ جائیں گے ووٹ مانگنے کے لیے، کیا مدعے اور کیا مسئلے مسائل ہیں جو گاندربل سے ریلیٹڈ ہیں، کیا لے کر وہ لوگوں کے پاس جائیں گے۔ قیصر صاحب، آپ کا خیر مقدم ہے، تو اس حوالے سے آپ اپنی شکریہ۔ تاثرات بیان کریں۔ گاندربل کے مسائل، جیسے میں نے اس سے پہلے بھی کہا کہ پہلے جو یہاں پہ، یا صدام صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا، ایکسٹریکشن کا مسئلہ ہے۔ یہاں پہ جو دریائے سندھ پہ رہتے ہیں لوگ، ان کو بہت مسائل، مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو انہیں ہم نے ایک سیکیور، ایک سیف بزنس پرووائڈ کرنا ہے۔ پہلے جنہوں نے لون پہ گاڑیاں لی ہیں، جن کے اوپر بہت سارا قرضہ ہے، تو اس حوالے سے ہماری پارٹی ایک تو لوکل ایشوز پہ انشاءاللہ کام کریں گے، اور جو ہمارے اسٹیٹ لیول پہ ہماری پارٹی کا یہ مینیفیسٹو ہے، بجلی فی ہم معاف کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارے دور حکومت میں جب ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کو لوگ انشاءاللہ چنیں گے، آنے والے ودھان سبھا الیکشن میں ہمارا پہلا جو سٹپ ہے وہ یہ رہے گا کہ ہم بجلی فیس کو معاف کریں گے، جس کا ہم دیکھتے ہیں پورے جموں کشمیر میں، خاص کر کشمیر میں بجلی تو یہاں پہ بہت ہی کم پائی جاتی ہے۔ اس کے لیے آزاد صاحب نے بڑی پریس کانفرنسز میں کہا کہ ہمیں یہاں پہ پانی کی قلت ہے، ٹھیک ہے۔ آج کل جو ہے برف باری لیٹ ہوتی ہے، بہت لیٹ ہوتی ہے برف باری، اس کی وجہ سے بھی قلت ہوتی ہے پانی، یہ بجلی میں۔ تو ہم نے یہاں پہ تھرمل پاور پروجیکٹس کا انعقاد کرنا چاہیے۔ یہ انیشیٹیوز ہم انشاءاللہ پاور میں آ کے کریں گے۔ اور بھی جو ہمارے یہاں پہ لوکل مسائل ہیں، جیسے ان ایمپلائمنٹ صدام صاحب نے ذکر کیا، بے روزگاری ہے، یہ بہت حد تک ہے۔ لوگ نشاور چیزوں میں پڑے ہیں، نوجوان نشاور چیزوں میں پڑے ہیں، تو ان چیزوں کو ہم باضابطہ طور پہ اس پہ محنت کریں گے، کولیکٹیولی ایز اے ٹیم محنت کریں گے۔ ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی اس کے لیے بہت پریاس کرے گی، ان چیزوں کو روکنے کے لیے، اور لوگوں کو تحفظ دیں گے۔ یہ ہمارے پارٹی کے اہم مدعے ہوں گے انشاءاللہ۔